बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हम सूरत अल-बकरा की मज़ीद आयत जो अगली 6 आ रही है 61 to 66 यानी कि 61 से 66 वो डिस्कस करेंगे। पिछली आयत में हमने कुछ इनामात डिस्कस किए थे जो कि बनी इसराइल पर किए गए थे। उनमें जो है वो आखिरी जो 10वां इनाम था वो था 12 चश्मों का फूटना। आज हम आयत नंबर 61 में देखते हैं कि अल्लाह ताला ने बनी इसराइल के हवाले से मज़ीद क्या डिस्कस किया है या क्या फरमाया है। तो अल्लाह ताला इस आयत में फरमाते हैं कि वह इस कुल तुम जब तुमने कहा था या मूसा ए मूसा लन नस्बिरु के हरगिज़ सब्र नहीं करेंगे अला तामिन उस खाने पर वाहिदिन जो एक है, यानी कि उन्होंने अब जो इनको मनु सलवा दिया गया था उस हवाले से वो कहते हैं कि जब तुमने कहा था एक मूसा कि हम एक ही तरह के खाने पर हरगिज़ सब्र नहीं करेंगे। अब ये बनी इसराइल के लोग कुछ इश्यूज़ बना रहे हैं खाने पीने के हवाले से, जब अल्लाह ताला ने इन पर अपने इनामात को आहिस्ता आहिस्ता ज़्यादा करने शुरू कर दिए थे तो उसके हवाले से फिर वो कहते हैं कि फ़द लना रब्बा का युखरिजू कि पस तू पुकार अपने लिए अपने रब को तो वो निकाले लना मिम्मा हमारे लिए उससे जो तुम भी तुल अर्द उगाती है ज़मीन बिन बकलिहा तरकारी व किसाइहा ककड़ी व फूमिहा गहीम व अदासीहा मसूर और उसके बाद आ जाए वसालिहा और प्याज। अब उनकी डिमांड बढ़ गई है। वो कहते हैं अपने रब से, बनी इसराइल कौम के जो अफराद हैं वो कहते हैं कि हमारे लिए अपने रब से आप दुआ करें कि हमारे लिए ज़मीन की पैदावार, इनकी ज़मीन से जो उगती हैं जैसे साग है, ककड़ी है, गेहूँ है, मसूर और प्याज वो पैदा करें। उसके बाद जो है वो कहते हैं कि कौला कहा उसने अतस्तबिदलून लजीना क्या तुम बदलना चाहते हो उसको हुआ अदना बिल्लाजी वो घटिया इससे जो, यानी कि जो अदना है जो घटिया है उसके बदले हुआ खैरुन जो कोई बेहतर है या आला है या बहतर है। अब वो क्या कहते हैं कि जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम उनसे कहते हैं कि तुम उस चीज़ को लेना चाहते हो जो अदना है उसके बदले में जो कि तुमको बेहतर दी जा रही है। उसके बाद आगे से वो क्या कहते हैं, एह भी तू उतर जा तुम मिस्रन उस शहर में, यानी कि मिस्र में फ़ा इन्ना पस बेशक लकुम तुम्हारे लिए है मा सअल तुम जो तुमने सवाल किया, यानी कि जब फिर वो कहते हैं कि एह भी तू मिस्रन उतर जा तुम उस शहर में, यानी कि मिस्र में फ़ा इन्ना लकुम मा सअल तुम पस बेशक तुम्हारे लिए जो तुमने सवाल किया है, यानी कि जो तुम डिमांड कर रहे थे कि हमें साग ककड़ी गेहूँ मसूर और प्याज खाना है तो वो तुमको मिल जाएगा। वदूरी बात और डाल दी गई अलैहिम उन पर जिल्लत को वलमस्कनत और मुख्ताजी, यानी कि फिर जो तुमने मांगा है और जो डिमांड की थी तुम्हारे लिए वही है जो तुमने मांगा है और उन पर जिल्लत और मुख्ताजी उन पर डाल दी गई। वबाऊ बेगदबी मिनल्लाह फिर फंस गए वो अल्लाह के गज़ब से, यानी कि उसकी लपेट में आ गए। ज़ालिक भी अन्ना हम ये इसलिए था कि कानू यकफुरून वो इनकार करते थे भी आयतिल्लाह अल्लाह ताला की आयत का, वयक्तलून नबीजीना कत्ल करते थे नबियों को बिगैर हक़ की बगैर किसी हक़ के, यानी ना हक वो कत्ल करते थे। ज़ालिका बिमा असव व कानू यातदून और ये इसलिए कि वो नाफरमानी करते और हद से गुजरते हद से बढ़ रहे थे। अब यहाँ पर जो डिस्कशन आ रही है वो मनसलवा खाने से इनकार पर जो है ना अल्लाह ताला का कैसे वो ऊपर गज़ब किया था कि जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उनसे कहा कि हमें, जब उन्होंने डिमांड की थी कि हमें ये चीज़ें चाहिए, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उनसे कहा था, फिर उन्होंने इसरार किया और फिर उनको बोला गया था कि आप वहाँ पर तशरीफ़ ले जाएं, यानी कि वहाँ पर चले जाएं तो आप लोग वहीं पर रहोगे और अपनी मन मर्ज़ी का आप लोग खाओगे जो आप डिमांड कर रहे हो। इसमें अब आगे मज़ीद अल्लाह ताला फरमाते हैं कि इन्नल्लज़ीना आमनू बेशक वो लोग जो ईमान ले आए हैं, वल्लज़ीना और वो लोग हादू व नसारा जो कि यहूदी हैं नसरानी है। हादू यहाँ से मुराद होगा यहूदी और नसारा से मुराद होगा नसरानी। वसन बिल्लाही और जो ईमान ले आए हैं अल्लाह पर, यौमिल आखिरी और यौम आखिरत पर, आखिरत के दिन पर, वो अमिल सालिहान जिन्होंने नेक अमाल किए हैं, फलहुम अजरुहुम उनके लिए अजर मौजूद है इंदल्लाहि इंदा रब्बिहिम अपने रब के पास, वला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून ना ही उन पर कुछ खौफ होगा और ना ही वो गम करेंगे। और उसके बाद 62 जो आयत है इसको हम देखते हैं तो अब ये लोग जो हैं वो अल्लाह के साथ शरीक ठहराने लगे थे। अच्छा, अब यहाँ पर जो बयान किया गया है कि जो कोई मुसलमान है यहूदी या नसरानी है साबी अल्लाह है और क़यामत के दिन पर ईमान लाएगा, अच्छे यानी कि अगर ये अल्लाह पर और उसके बाद
آخرت قیامت کے دن پر ایمان لے آتے ہیں، نیک اعمال کرتے ہیں، پھر اللہ تعالیٰ ان کی جو ہے نا وہ بخشش کر دیں گے۔ اب صاحبین یہاں پر ایک لفظ استعمال کیا گیا ہے، تو وہ کہتے ہیں جو اپنے دین کو چھوڑ کر کوئی دوسرا دین اختیار کرے گا اس کو صحابی کہا جاتا ہے۔ اس کے بعد آیت نمبر ہم 63 دیکھتے ہیں، تو 63 اور 64 میں مزید اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ کو جب وعدہ لیا ہم نے تمہارا، وَرَفَعْنَا ہم نے بلند کیا فوقکم تمہارے اوپر طور کو، جب ہم نے تم سے وعدہ کیا تمہیں کوہ طور کو بلند کیا کہ تم جو ہے نا خضو پکڑو ما آتینا کو ہم نے تم کو دیا بقوت مضبوطی سے، یعنی کہ جو ہم نے تمہیں دیا تم اس کو مضبوطی سے پکڑو، واذکروا ما فی لعلکم تتقون یاد کرو جو اس میں سے جو تاکہ تم تتقون متقی بن جاؤ، شاید کہ تم متقی بن جاؤ، یعنی کہ جب ہم نے تم سے عہد لیا تھا اور تم پر کوہ طور بلند کیا، پھر جو کچھ ہم نے تم کو دیا اسے مضبوطی سے پکڑ لو، اور اس کے بعد فرمایا کہ اس میں سے جو کچھ ہے اسے تم یاد رکھو تاکہ تم پرہیزگار بن جاؤ۔ اچھا، پھر اگلی آیت میں فرمایا گیا ثم تولیتم من بعد ذالک، پھر تم اس کے بعد کیا ہوا پھر گئے، فلولا فضل اللہ اگر تم پر اللہ کا فضل و رحمت اور اس کی رحمت نہ ہوتی لَأَنَّكُمْ مِنَ الْخَاسِرِينَ تو تم تباہ ہو برباد ہو جاتے، یعنی کہ اللہ کا فضل رحمت نہ ہوتی تو تم اس چیز کا نقصان اٹھاتے۔ پھر اگلی آیت میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ الَّذِينَ اعْتَدَوْا کہ بے شک تمہیں وہ لوگ بھی معلوم ہیں منکم فی السبت جنہوں نے تم میں سے ہفتہ کے دن زیادتی کی تھی، فَقُلْنَا لَهُمْ كُونُوا قِرَادَةً خَاسِئِينَ پھر ہم نے ان سے کہا کہ تم ذلیل بندر ہو جاؤ، فَجَعَلْنَا حَالَ نَكَالًا پھر ہم نے اس واقعہ کو اس زمانے کے لوگوں کے لیے بین یدیہ مما خلفہا اور ان سے پچھلوں کے لیے جو ہے وہ موعظۃ للمتقین عبرت بنائی ہے، اور پرہیزگاروں کے لیے اس کو نصیحت بنا دیا۔ یعنی کہ یہ جو واقعہ آ رہا ہے یہاں پر آ رہا ہے سب قصہ سبت آ رہا ہے، اور واقعہ سبت جو ہے وہ ہفتے کے دن کے حوالے سے واقعہ ہے۔ اس سے پہلے ہم دیکھتے ہیں کہ تورات ماننے سے جو ان لوگوں نے انکار کیا تھا ان کے پاس وہ اللہ تعالیٰ نے پھر فرشتے کو حکم دیا کہ کوہ طور کو اٹھا کر بنی اسرائیل کے سر پر معلق کر دیں، یعنی کہ ان کے سر پر اس کو کھڑا کر دیں، اور اس کے بعد دوسرا آ رہا ہے اس میں واقعہ وہ آ رہا ہے جی واقعہ سبت یعنی کہ ہفتے کے دن کا واقعہ۔ اب ہفتے کے دن کو یوم السبت کہا جاتا ہے عربی زبان میں، سبت کا مطلب ہوتا ہے ہفتہ، اور یہودیوں کے لیے یہ متبرک قرار دیا گیا تھا۔ اس دن جو ہے نا وہ تمام قسم کے جو کام ہیں بزنس ٹائپ وغیرہ کے، کھیتی باڑی کرنا ہے، لین دین ہے، شکار ہے، تجارت، یعنی کہ سب کو جو ہے نا وہ بولا گیا تھا کہ آپ نے کوئی کام جو ہے نا سر انجام نہیں دینا ہے۔ اب یہود کو حکم دیا گیا تھا کہ آپ نے صرف اس دن عبادت کرنی ہے، ہفتے کے دن، ہفتے کو آپ صرف عبادت کریں گے۔ اور اس کے بعد انہوں نے کیا کیا تھا کہ جو باقی دنوں میں یہاں پر مچھلیاں بہت زیادہ آتی تھی، اور اس کے بعد ان کا جو ہے نا وہ ہوس بڑھتی گئی تھی۔ انہوں نے کیا کیا تھا کہ انہوں نے سمندر کے کنارے جو ہے نا خود سے حوض وغیرہ بنائے تھے، ان نالیوں کے ذریعے وہ سمندر سے اس کو ملایا، اور اب ہفتے کے دن جب مچھلیوں کی بہتات ہوتی تھی تو وہ مچھلیاں جو ہے نا آہستہ آہستہ اس حوض میں بڑھ جاتی تھی، اور اتوار کو ان کو وہ پکڑ لیتے تھے، اور وہ کہتے تھے کہ ہفتے کے دن تو ہفتے کو تو ہم نے کوئی کام جو ہے نا کیا ہی نہیں ہے، اور ہم نے اتوار کو پکڑ لے اس کو، لیکن در حقیقت وہ اللہ تعالیٰ کے جو فرمان ہے اس کی وہ خلاف ورزی کر رہے تھے۔ اس کی وجہ سے جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے ان کو اپنی گرفت کو سخت کیا، اور پھر ان پر اللہ تعالیٰ نے ان کو ملعون قرار دیتے ہوئے ان کو بندر بنا دیا۔ 3 دن تک وہ بندر کی حالت میں رہے تھے، اور اس کے بعد جو ہے وہ ہمیشہ کے لیے جو ہے نا وہ اللہ تعالیٰ نے ان کو اس جہنم واصل کر دیا تھا، وہ مارے گئے تھے۔ تو یہ ہمارا آج کا لیکچر ہے جو ہم نے ڈسکس کیا ہے، انشاءاللہ مزید ہم آیات پڑھیں گے نیکسٹ لیکچر میں۔ تھینک یو۔